आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा। नाज़रीन, हमें खुशी है कि हमारी दरख्वास्त पर लब्बैक कहते हुए आप हमें नाते पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेज रहे हैं, लेकिन कुछ वीडियोस को हम चाहते हुए भी प्रोग्राम में शामिल नहीं कर पा रहे हैं। नाज़रीन से दरख्वास्त है कि नाते पाक का कलाम मुतरन्निम हो। साथ ही हम नाज़रीन को यह भी बताते चलें कि आप अपना वीडियो हमें हमारे इस नंबर पर रवाना करें। हमारा नंबर है 9346975756। आइए नाज़रीन, हमारी आज की इस खुसूसी पेशकश का आगाज करते हैं नन्हे नातख्वां के साथ। उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते, ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते। उनका मांगता मेरे हर रैब की करते हैं वो पर्दा पोशी, मेरे जुर्मों को तमाशा नहीं होने देते। उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते। मुझको होता जो किसी का नहीं होने देते। मुझको होता जो किसी का नहीं होने देते। उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते। बात करता हूँ तो आती है महकते बाकी, मेरे लहजे को वो मैला नहीं होने देते। अपने मांगतों को वो तन्हा नहीं होने देते। अपने मांगतों को वो तन्हा नहीं होने देते। उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते। या नबी नजर करम फरमाना, या नबी नजर करम फरमाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदक़े हमको तैबा में बुलवाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। आपके दरगाहों में भिखारी, आप है मेरे दादा। सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता। आपके दरगाहों में भिखारी, आप है मेरे दादा। सारे रिश्ते नातों से है प्यारा अपना नाता। आप तो हैं, आप तो हैं आदा है जिनको सबकी लाज निभाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। बेसाया है लेकिन दो जग पर आपका है साया। अर्श मुअल्ला बना महल्ला, दीद को रब ने बुलाया। बेसाया है लेकिन दो जग पर है आपका साया। अर्श मुअल्ला बना महल्ला, दीद को रब ने बुलाया। हश्र तलक ना
तलक ना होगा किसी का ऐसा आना जाना। ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू अमीरे हरम मैं फ़क़ीरे अजम, तेरे गुन और ये लब मैं तलब ही तलब। तू अता ही अता, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। इल्हाम है जामा तेरा, कुरान इमामा है तेरा, मेंबर तेरा अर्शे बरी, मेंबर तेरा अर्शे बरी। या रहमतल लिल आलमी, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा, तू कुजा मन कुजा। तू हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ, तू समंदर में भटकी हुई प्यास हूँ। मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर, मेरा घर खाक पर और तेरी राह गुजर। सिदरतुल मुंतहा, तू कुजा मन कुजा। नाज़रीन, इस खुसूसी पेशकश में फिलहाल वक्त हुआ है एक छोटे से ब्रेक का। ला इलाहा इल्लल्लाह। आइए खुसूसी पेशकश को आगे बढ़ाते हैं और अब बारगाह रिसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नात पाक का नजराना पेश कर रहे हैं लखनऊ के सैयद अब्दुल हसीब उर्फ हसीब हिंदुस्तानी, उन्नाव के तौसीफ सिद्दीकी और मकनपुर उत्तर प्रदेश के सैयद उशाकुल अनवर। आप भी मुलाहिजा कीजिए। मुबर्रा है नहीं इंसान कोई एहसाने मोहम्मद से, मुबर्रा है नहीं इंसान कोई एहसाने मोहम्मद से। बहार आई है दुनिया में गुलिस्ताने मोहम्मद से, बहार आई है दुनिया में गुलिस्ताने मोहम्मद से। वो आए हैं जहां में रहमतुल लिल आलमी बनकर, वो आए हैं जहां में रहमतुल लिल आलमी बनकर। जमाना मोतरिफ है आज तक शाने मोहम्मद से, जमाना मोतरिफ है आज तक शाने मोहम्मद से। हज़रत शेख मुर्तज़ा फरमाएं, रहेगा नाम भी उनका रहेगी जब तलक दुनिया, रहेगा नाम भी उनका रहेगी जब तलक दुनिया। दुनिया है बनी खुद ही फैजाने मोहम्मद से, ये दुनिया खुद बनी है फैजाने मोहम्मद से। मशले राह है सारी मेरे मौला की हयात, मशले राह है सारी मेरे मौला की हयात। आओ तकलीद करें रुकन कोई अरकान मोहम्मद से, आओ तकलीद करें रुकन कोई अरकान मोहम्मद से। ऐ काश मयसर हो तैबा का सफर मुझको, ऐ काश मयसर हो
तैबा का सफर मुझको, आऊं न कभी वापस मैं शबिस्तान मोहम्मद से, आऊं न कभी वापस मैं शबिस्तान मोहम्मद से, आऊं न कभी वापस। मक्ता पेश खिदमत है। बख्शिश के लिए अपनी है सिर्फ यही काफी, बख्शिश के लिए अपनी है सिर्फ यही काफी, जो आस लगी मुझको है दामान मोहम्मद से, जो आस लगी मुझको है दामान मोहम्मद से, बाहर आई है दुनिया में गुलिस्ताने मोहम्मद से, जुआए हैं जहां में रहमतुल्लिल आलमी बनकर, जमाना मोतरिफ है आज तक शाने मोहम्मद से। कहीं रह जाए ना हसरत तड़प कर मेरे सीने में, कहीं रह जाए ना हसरत तड़प कर मेरे सीने में, न काबे की ज़मीं देखी न पहुँचा मैं मदीने में, न काबे की ज़मीं देखी न पहुँचा मैं मदीने में। सुना है नूर की बरसात होती है मदीने में, सुना है नूर की बरसात होती है मदीने में, उसी एक नूर का कतरा हो मेरे आबगीने में, उसी एक नूर का कतरा हो मेरे आबगीने में, ना काबे की ज़मीं देखी न पहुँचा मैं मदीने में। मज़ा क्या खाक आए दूर रह कर, ऐसे जीने में, मज़ा क्या खाक आए दूर रह कर, ऐसे जीने में, के परवाना यहाँ तड़पे जले शम्मा मदीने में, के परवाना यहाँ तड़पे जले शम्मा मदीने में। उनको मीन रुतबे बेहद बना दिया, उनको मीन
رتبے بے حد بنا دیا، ان کو امین رتبے، ان کو امین رتبے بے حد بنا دیا، ان کو امین رتبے بے حد بنا دیا۔ احمد تھے وہ خدا نے، احمد تھے وہ خدا نے محمد بنا دیا، احمد تھے وہ خدا نے محمد بنا دیا، احمد تھے وہ خدا نے محمد بنا دیا۔ رانائیاں سمیٹ کے سارے جہان کی، رانائیاں سمیٹ کے سارے جہان کی، قدرت نے مصطفیٰ کا حقیقت بنا دیا، قدرت نے مصطفیٰ کا حقیقت بنا دیا۔ ناظرین، اس خصوصی پیشکش میں فی الحال وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ لا الہ الا اللہ۔ ہمارے پاس روزانہ سینکڑوں ویڈیوز آتے ہیں، ان میں سے چند ویڈیوز کو ہی ہم پروگرام میں شامل کر پاتے ہیں۔ اگر کسی کی نعت کا ویڈیو آج کے پروگرام میں شامل نہیں ہو پایا ہے تو آپ مایوس نہ ہوں، نعت پاک کے اگلے ایپیسوڈ میں ہو سکتا ہے آپ کا ویڈیو بھی پروگرام میں شامل ہو جائے۔ چلیے ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور سنتے ہیں مراد آباد اتر پردیش کے مولانا محمد عاصم اشرفی کی آواز میں یہ نعت پاک۔ مانگنے کی ادائیں تو دیکھو، مانگنے کی ادائیں تو دیکھو، یہ نہ پوچھو کہ کیا مانگتے ہیں، مانگنے کی ادائیں تو دیکھو، یہ نہ پوچھو کہ کیا مانگتے ہیں، کہ مانگنے کی ادائیں تو دیکھو، مانگنے کی ادائیں تو دیکھو، یہ نہ پوچھو کہ کیا مانگتے ہیں، زندگی میں نبی سے ملا دے، یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں، زندگی میں نبی سے ملا دے، یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں، میرے مولا زندگی میں نبی سے ملا دے، یہ خدا سے دعا مانگتے ہیں، اور اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے قرآن لگا کر، اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے قرآن لگا کر، کہ اپنا دامن گناہ سے بچا کر اپنا دامن گناہ سے بچا کر اور سینے سے قرآن لگا کر، تیرے دامن کی شاہ مدینہ، تیرے دامن کی شاہ مدینہ،
ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مانگتے ہیں تیرے دامن کی شاہ مدینہ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا مانگتے ہیں میرے مولا زندگی میں نبی سے ملا دے ہم خدا سے دعا مانگتے ہیں۔ ناظرین، آپ بھی ہمارے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ آپ کو بس کرنا اتنا ہے کہ اپنی نعت پاک کو ریکارڈ کریں اور روانہ کر دیں ہمارے اس نمبر پر۔ ہمارا نمبر ہے 9346975756۔ اور ہاں ناظرین، آپ اپنی نعت پاک کے ویڈیو کے ساتھ اپنا نام اور شہر کا نام ضرور لکھیں۔ اور اب آخر میں چلتے چلتے رامپور کے اقبال رضا برکاتی کی آواز میں ایک اور خوبصورت نعت پاک ملاحظہ کیجیے اور مجھے اور پوری ٹیم کو اجازت دیجیے۔ آداب۔ یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، میرے بے چین دل کو وہیں پر، میرے بے چین دل کو وہیں پر مصطفیٰ کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا، ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا، ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا، ظلم کا جبر کا سلسلہ تھا ایک طرف صبر کا سلسلہ تھا، بات جب حق باطل کی آئی، بات جب حق باطل کی آئی تو کربلا کا خیال آ گیا ہے، بات جب حق باطل کی آئی تو کربلا کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی، یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی، یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی، یوں تو مریم بھی ہے ہاجرہ بھی نیک خاتون ہے آسیہ بھی، بات جب آ گئی ہے حیا کی، بات جب آ گئی ہے حیا کی تو فاطمہ کا خیال آ گیا ہے، یاد آئی ہے اپنی خطائیں جب خدا کا خیال آ گیا ہے، لا الہ الا اللہ۔